मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बकरा की आज हम 2 आयात पढ़ेंगे, 251 और 252। और खुशी की बात यह भी है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा जो है वो दूसरा पारा जो है वो भी मुकम्मल हो जाएगा। और फिर आप दूसरे पारे के सारे जो है थंबनेल जो हैं, जो हेडिंग्स हैं, वो आप पढ़ के देखोगे कि दूसरे पारे में क्या क्या टॉपिक थे। और मैंने कोशिश की है कि मैं एक एक दो आयत का थंबनेल जो है वो उसमें दूं ताकि समझने में आसानी रहे। तो आज हमारा जो दूसरा पारा वो भी मुकम्मल हो रहा है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लम्मा बारज़ूले जालूता व जुनूदिही, और जब वो जालूत और इसके लश्कर के मुकाबले पर निकले, कालू रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रम व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। तो मुकाबले पर निकले तो कहने लगे, परवरदिगार हमें सब्र से लबरेज फरमा, यानी हमें सब्र अता फरमा, और हमें सब्य तकदामना, हमें साबित कदम रख, वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, और कुफार कौम पर हमें फतह याब कर। ये थोड़े तादाद में होने के बावजूद भी यकीन की कैफियत देखिए जरा कि यकीन कितना है और दवा कितनी प्यारी है। और आप भी आप इस दवा को कोशिश कीजिए कि याद कर लीजिए। ये दवा जो है वो साबित कदमी के लिए बेहद ही मुफीद है। यही दवाएं हैं जो हम कुरान मजीद को पढ़ने के बाद समझने के लिए हमें तवज्जो की ज़रूरत होती है, और यही हम समझेंगे। तो ये दवा जो मैंने आपके सामने अभी पढ़ी है, इसको आप तवज्जो भी कर लीजिए और बेशक हाईलाइट भी कर सकते हैं, क्योंकि हाईलाइट से एक जो है वो आयत सामने आ जाती है कि ये साबित कदमी के लिए आजकल तो जो ईमान वाला है उसको कदम कदम पे काफिरों का सामना है। तो ऑटोमेटिकली इस दवा को मांगने की जरूरत है। अगर अरबी में ना आए तो उर्दू में भी आप मांग लें। दवा मांगनी है, अल्लाह को जबानों से गरज नहीं है। फहाज़मुहुम बिइज़्निल्लाह, बस अल्लाह के इज़्न से उन्होंने काफिरों को शिकस्त दे दी। वक़ातला दाऊद जालूता व आताहुल्लाहुल मुल्का, और दाऊद ने, अब कातला दाऊद, और दाऊद ने जालूत को कत्ल कर दिया। अब दाऊद ये भी पैगंबर हैं। दाऊद, जनाबे दाऊद ने जालूत को कत्ल कर दिया, और क्या हुआ, वह आताहुल्लाहुल मुल्का वल हिकमता व अल्लमहु मिम्मा यशाओ, और अल्लाह ने इन्हें सल्तनत तो हिकमत अता फरमाई। जब दुश्मन को कत्ल किया तो उसकी अता पैगंबरों पे तो वैसे ही बहुत होती है, लेकिन ये खसूसी है, कत्ल कर दिया के बाद है। और अल्लाह ने इन्हें सल्तनत यानी हुकूमत भी दी और हिकमत भी अता फरमाई। और जनाबे दाऊद जो है वो हाथ लगाते थे तो लोहा नरम पड़ जाता था, और आप हाथ से लोहे को जो है जिस शक्ल में चाहते ढाल लेते थे और आप ज़िरे बनाया करते थे। ये इतना बड़ा इनाम जो है इन पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किया। तो हिकमत अता फरमाई। वलौला दफ़उल्लाहिन्नासा बाज़हुम बिबाज़िन, और जो कुछ चाहा इन्हें सिखा दिया। व अल्लमहु मिम्मा यशाओ, और जो कुछ चाहा इन्हें सिखा दिया। अब ये जो सिखा दिया होता है ना, ये खुद बहुत पैगंबर के दिल में वो चीजें जो हैं अलका की जाती हैं। और खुद बहुत उम्मत में भी ऐसे लोग हैं जिनके अल्लाह दिल पर कुछ चीजें अलका कर देता है, यानी नाजिल कर देता है, और फिर जो है उसके बाद वो ऐसी बेहतरीन चीजें जो है वो करते हैं कि फिर लोग कहते हैं वाह, अल्लाह का आप पे खास करम है। तो ये पैगंबर पे अल्लाह का करम हुआ। अब जरा तवज्जो करनी है। वलौला दफ़उल्लाह, और अगर अल्लाह लोगों में से बाज़हुम बिबाज़, बाज का बाज के जरिए दफा ना फरमाता रहता। दफा, दफ़उल्लाह, दफ का मतलब है दफा करना, दफा ना फरमाता रहता। ला फासदातिल अर्ज़ो, तो जमीन में फसाद बर्पा हो जाता। वलाकिन अल्लाह ज़ू फज़लिन अलल आलमीन, लेकिन अहले आलम पर अल्लाह का बड़ा फजल है। तिल का आयातुल्लाह नतलुहा अलैका बिल हक, ये हैं अल्लाह की आयात,
नतलूहा अलैका बिलहक, जिन्हें हम हक के साथ आप पर तलावत करते हैं। व इन्नका लामिनल मुरसलीन, और बेशक आप मुरसलीन में से हैं। अब ये आयतें कौन पढ़ के सुना रहा है? हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयात अपनी उम्मत को पढ़कर सुना रहे हैं कि इस तरह फलां दौर में फलां उम्मत के फलां बंदे ने ये इतराज किया और फिर ये हुआ, फिर जो है तालूत मुकर्रर हुए, फिर तालूत का कहा ना माना, तो फिर पानी पीने के बाद कितने लोग बाकी बच गए, और फिर उनके बाकी बच जाने के बाद फिर उन्होंने अपने पैगंबर का किस तरह साथ दिया और किस तरह फिर जालूत जो है उनको फिर उस वक़्त के पैगंबर जनाब दाऊद ने कत्ल किया, और कत्ल के बाद फिर उनको इल्म और हिकमत अल्लाह ने इसके अलावा भी जो चाहा उनको अता किया, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लोगों के ज़रिए अच्छे लोगों का दफा जो है ना वो बुरे लोगों के ज़रिए जो है वो कर लेते हैं। अब बुरों को बुरों के साथ लड़ा के तो अपने नेक बंदों का अल्लाह दफा कर लेते हैं। अल्लाह ने नेक लोग जो ईमान वाले थे उनका दफा कर लिया, और जनाब दाऊद के ज़रिए उस दुश्मन को मरवा दिया। यानी लोगों के ज़रिए लोगों को ख़त्म करवा के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो ज़मीन के ऊपर बर्पा होने वाले फसाद का खात्मा कर देते हैं। ये तयशुदा बात है, जो इंसान भी फसाद ज़मीन पर बर्पा करेगा अल्लाह उसकी बर्बादी के लिए कुछ लोग पैदा करेगा और वो यकीनन बर्बाद होंगे। मेरी दुआ है कि वतन अजीज पाकिस्तान के ऊपर जितने लोग फसाद फैला रहे हैं अल्लाह ताला इनको जो है वो नेस्त और नबूद करे, और जो समझदार लोग हैं उनको गामजन फरमाए और शर से बचा के रखे सारी उम्मत मुसलमान को, जहाँ जहाँ भी मुसलमान आबाद हैं। अब अल्लाह वलाकिन अल्लाह ज़ू फज़लिन अलल आलमीन, लेकिन अल्लाह अहले आलम पर जो है वो बड़ा ही फजल करता है। अहले आलम कौन है? 18,000 आलम है, उसमें छोटे से छोटा जो कीड़ा चींटी इससे भी छोटा कोई मच्छर मक्खी हर चीज आलमीन की मखलूकात में आती है। कोई भी पुकारे, दरख्त, कोई भी अल्लाह को पुकारेगा, किसी के साथ भी कोई ज्यादती करेगा तो वो पुकारेगा तो अल्लाह उसकी पुकार को सुनेगा। और अर्ज़ पाक पाकिस्तान की बेशक पुकार रही है कि कोई अमन वाला बादशाह, कोई अमन वाला इंसान जो है इस उम्मत पर आ जाए। लेकिन इसमें यह भी फरमान मुस्तफ़ा को याद रखना होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जैसी उम्मत होगी वैसा हुक्मरान होगा। इसका मतलब है कि हम ठीक नहीं है तो इसलिए हमारे ऊपर ऐसे हुक्मरान मुकर्रर किए जाते हैं कि जो हमें लूट कर खा जाते हैं और हमारे वतन की हालत नहीं बदलती और गुर्बत लोगों पर वैसे ही छाई रहती है। हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी दुआ कबूल फरमाए। अगली और आखिरी आयत दूसरे पारे की, ये है अल्लाह की आयत जो कुछ यानी मैंने आपको पीछे सुना चुकी हूँ। तो अब ये क्या दूसरे पारे के एंड पे एक छोटी सी आयत लिख के क्या अल्लाह ने फरमाया कि हबीब इनको कह दो ये है अल्लाह की आयत। अब आयत को फॉलो करना है, आयत को पढ़ के समझना है। ये है अल्लाह की आयत जिन्हें हम यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथ लगे हुए उनकी आल अजवाज और उनके साथ लगे सहाब और उम्मत जो भी आएंगे इस जुमरे में सब ही इस हम के अंदर शामिल हो जाएंगे। हम हक के साथ आप पर तलावत करते हैं और बेशक अब हम से मुराद अब यहाँ होगा एक मैंने लिया है जो इस वक्त आपको जिसको आप सुन रहे हैं वो तलावत करके सुनाता है। अब यहाँ से मुराद है, हम से मुराद है अल्लाह, फिर जिब्राइल, अमीन। तो यानी इस तरह जो पढ़ेगा उसमें जो उस कैटेगरी में आएगा वो हम में आ जाएगा। फिर तलावत करते हैं और बेशक आप मुरसलीन में से हैं, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरसल नबी हैं, अल्लाह के पसंदीदा हैं, अल्लाह के भेजे हुए हैं। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। तो आज हमारा दूसरा पारा जो है मुकम्मल हुआ। तो आपने जो सबक है इसमें मेन चीजें जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन चीजों को मिलाकर, जिन रिश्तों को मिलाकर रखने का हुक्म दिया है उन रिश्तों को मिलाकर रखना है। नबी के साथ आल को, जैसे कि बहुत से लोग आल पे दरूद नहीं पढ़ते, सल्लु अला हबीब कह के बात मुकम्मल कर देते हैं। तो आल को नहीं,
اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرما دیا ہے کہ یعنی جن رشتوں کو اللہ نے ملا کر رکھنے کا کہا ہے ان کو ملا کے رکھو، تو محمد و آل محمد کو ملا کے رکھنا ہے۔ اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر بن دم کے یعنی میری اولاد کے بغیر درود نہ پڑھو۔ جیسے ہم اذان سنتے ہیں تو ہم جب بھی آپ کا اسم گرامی آتا ہے ہم کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہے ملا کے رکھنے کا حکم۔ پھر ان پاروں میں جو مین چیزیں ہیں، متقین کی نشانیاں ہم نے پڑھی کہ متقین کی کون سی نشانیاں ہوتی ہیں، پھر جو لوگ قرض حسنہ اللہ کو دینا چاہتے ہیں وہ اللہ کتنے گنا بڑھائے گا۔ پھر اللہ رب العزت نے محکم آیات کی اطاعت کا حکم دیا ہے کہ محکم آیات کو مانو۔ پھر اللہ رب العزت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چرواہا کہنے سے منع کر دیا ہے۔ تو پھر سال ہا سال سے امت نبی کو چرواہا کہہ رہی ہے، تو پھر اس کا کیا کرنا ہے؟ قرآن اصل اللہ کا قانون ہے، یہ ایک حاکم کتاب ہے، اس میں لکھا ہوا ہے چرواہا نہیں کہنا، وہ یہودی ہو، وہ نصرانی ہو، وہ کوئی بھی ہو، چرواہا نہیں کہنا۔ لیکن ہم آج کی ڈیٹ میں یہ آپ نے غور کر لینا ہے کہ جب اللہ نے کہہ دیا چرواہا نہیں کہنا تو ہمیں چرواہا کہنے سے کوئی ثواب مل رہا ہے، بلکہ ہم الٹا گنہگار ہو رہے ہیں۔ جتنے سوال کرو گے، جتنے لوگوں سے پوچھو گے کہ بھئی یہ کیا ہے، اتنا آپ کو گمراہ کریں گے۔ قرآن کی ایک بات مان لینی کافی ہے کہ نبی کو چرواہا نہیں کہنا، بلکہ کہنا نظر کرم کیجیے۔ اب کچھ لوگ اس پہ جھگڑ پڑتے ہیں، نظر کرم کیوں کہ نبی تو فوت ہو گئے ہیں۔ بھئی اب جو قرآن کی تعلیمات ہیں ان کو چھوڑ تو نہیں نہ سکتے۔ جب آپ کی تعلیمات زندہ ہیں تو ظاہر ہے یہ قرآن تعلیمات کس نے دی؟ اللہ نے۔ تو پھر اللہ تو زندہ ہے نا، اللہ تو موجود ہے، اللہ کو تو کوئی موت نہیں ہے۔ تو پھر ہم جب یہ کہیں گے تو پھر ایٹومیٹکلی اللہ نظر کرم کرے گا ہم پہ۔ تو الجھنے سے بہتر ہے کہ ہم اپنے ایمان کے اندر سلجھاؤ پیدا کریں۔ پھر ہم نے دیکھا بنو اسرائیل کی امت کا حال دیکھا کہ اگر ایک دروازے سے داخل ہونا ہے تو آپ بھی کوشش کیجئے کہ دروازہ مصطفیٰ سے داخل ہو جاؤ۔ انہوں نے بھی گناہ کر لیے تھے، انہوں نے بھی من و سلوہ کو تبدیل کیا اور مختلف قسم کے گائے کا واقعہ آپ نے پڑھا، کس طرح سوال پہ سوال۔ اب اللہ نے دروازے سے داخل ہونے کو کہا اور حتتن پڑھنے کو کہا، انہوں نے نہ پڑھا۔ یہ سارے واقعات پڑھنے کے بعد نتیجہ نکالنا ہے کیا ہم بھی وہی کر رہے ہیں؟ انہوں نے حتتن نہیں پڑھا، اس کا مطلب ہے نبی کی بات امت نہیں مانتی، ہم نہیں مان رہے، ہم بھی سیم ویسے ہی ہیں۔ حتتن نے کہا، ہنتتن کہہ لیا۔ اب اللہ نے ان کے گناہوں کی معافی کے لیے کہا تھا، ان کا فائدہ تھا، لیکن انسان اپنا فائدہ سمجھنے سے بالکل عاری ہو چکا ہے۔ انسان اپنے فائدے کو خود نہیں سوچتا اور اپنی جان پر خود ظلم کرتا ہے، اور اس کی سزا ہر انسان کو خود بھگتنی ہے۔ اور پھر آپ نے اس میں دیکھا، میں نے ہلکا سا ہلکی سی روشنی ڈالی ہے تاکہ آپ ہلکا سا ان کو پیچھے سے آپ دیکھو گے، ٹیچ کرو گے، تو پھر آخر میں نے آپ کو کلیئر کر دیا پیغمبر کی بات امت نہیں مانتی۔ اور پیغمبر کے بارے میں کنسیپٹ ہوتا ہے کہ یہ امیر ہو۔ اگر امیر کو ہی پیغمبر بنانا ہوتا تو فرعون پیغمبر ہوتا، موسیٰ پیغمبر نہ ہوتے۔ پتہ چلا امیر جو ہے نا، امیر جس کو کہتے ہو پیسے والا، وہ پیغمبر نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت ہماری سمجھ کھول دے اور ہم بھی اسلام کے دروازے سے داخل ہو جائے، جو پیغمبر اکرم علیہ السلام کا دروازہ ہے، جس سے داخل ہونے کو انہوں نے حکم دیا ہے کہ ہمیں کہا ہے کہ اس دروازے سے داخل ہو جاؤ۔ فَادْخُلُوا فِي الْإِسْلَامِ كَافَّةً، کہ تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، یہ امن کا دین ہے۔ انسانیت کے تقاضے پورے کرنے ہیں ہم نے پہلے۔ نماز تو ہم روز ہو کے کہیں نہ کہیں پڑھ ہی لیں گے، لیکن ہم انسانیت کے تقاضے پورے نہیں کر سکتے۔ تو اللہ رب العزت نے فرما دیا کہ انسانوں کے اگر حقوق ادا کرنے میں، ان حقوق میں آپ فیل ہو تو اللہ فرماتے ہیں میں اپنی عبادات میں کوتاہی تو معاف کر دوں گا، لیکن جو تم نے لوگوں کے ساتھ کوتاہیاں کی ہیں ان کی معافی لوگ ہی دیں گے۔ اب جن لوگوں نے کربلا کا منظر جو ہے وہ قائم کیا تھا، تو اب ان کو تو پھر امام حسین جو ہے وہی معافی دیں گے نا، اللہ تو معافی نہیں نہ دے گا۔ اور جو لوگ آج بھی اسی گھر کا اس طرح رونا رو رہے ہیں، اس طرح توہین کر رہے ہیں، کبھی وہ مقدس ہستیوں کے بال کھول کے
اور کبھی کچھ کر کے کبھی ان کو اللہ بنا لیتے ہیں، الوہیت تک لے جاتے ہیں، تو یہ آج کیا کر رہے ہیں؟ اس کا جواب بھی ان کو یہی لوگ دیں گے۔ جو جس کی گستاخی کرے گا وہ اسی سے معافی مانگے گا۔ اب ظاہر ہے نہ ملاقات ہوگی دنیا میں، نہ معافی مانگ سکیں گے، تو ہر وقت یہ کہتے رہنا کہ تمانچہ لگا تھا کربلا میں، فلاں کے منہ پہ تمانچہ لگا تھا، یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے بار بار تمانچہ مارنا۔ آپ نے لوگوں کے اندر مردوں کی جرأت کو بیان کرنا ہی کافی ہوتا ہے۔ امام حسین علیہ مقام، آپ کے بیٹے، آپ کے وفادار محب صحاب جو لڑے ہیں، ان کی جرأتوں کو بیان کیجئے۔ مردوں کے بعد عورتوں کے اس طرح چیزوں کو بیان کرنا میرے نزدیک بالکل غلط ہے، اور ہمیں قطعاً بھی اس طریقے سے ذکر ان کا نہیں کرنا چاہیے جس سے معصومین کی عزت کو اچھالا جائے۔ لوگ تو جو ہے کہاں کے کہاں تک پہنچ جاتے ہیں، نہیں سوچتے، جن کا کلمہ پڑھ لیتے ہیں، جن پہ درود پڑھتے ہیں، ان کی حیا کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے فرمان مصطفیٰ، حدیث مصطفیٰ، الحیاء من الایمان، حیا ایمان میں سے ہے۔ اور اگر یعنی حیا یہی نہیں ہوتا کہ کسی بندے نے جو ہے وہ اسلامی لباس پہن لیا ہے یا برقع پہنا ہوا ہے تو حیا ہوگا، یہ ضروری نہیں ہے کہ برقع پہننے سے اس کے اندر حیا آ جائے گا۔ حیا تو ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ پہلے اپنے دل میں داخل کرتے ہیں۔ یہ دل میں داخل ہوگا تو برقع پہننے سے جو ہے وہ برائی کوئی کم نہیں ہو رہی بلکہ بڑھ رہی ہے۔ کوئی نیت سے اگر پردہ کرے گا تو پھر ہی دل کے اندر کوئی چیز داخل ہوگی۔ لباس پہننے سے ہم مسلمان تو لگ سکتے ہیں لیکن جنت کے حقدار نہیں ہو سکتے۔ اس لیے عمل کی ضرورت ہے، عمل کی طرف توجہ ہم کریں گے اور عمل کی کوشش کریں گے اور حیا کو اپنے ایمان کا حصہ بنائیں گے۔ جیسے آتا ہے کہ جو ہے صفائی نصف ایمان ہے۔ اب صفائی نصف ایمان ہے، کوئی کہتا ہے شادی نصف ایمان ہے، تو یہاں تو ایمان ہی خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ اس لیے ایک ہی چیز میں اینڈ پہ کہوں گی، قرآن کو فالو کرو، قرآن سے بات کو سمجھو اور علماء سے بات کو نہ سمجھو۔ علماء تفسیر سے بات کو الجھا دیں گے۔ میری بات انتہائی مختصر اور جامع ہے کہ جن پہ درود پڑھتے ہو ان کو اور ان کے ماننے والوں کو دیکھو اور پیغمبر کی شریعت پہ عمل کرو۔ اللہ رب العزت سمجھ عطا فرمائے اور پریشانیاں دور فرمائے۔ تو دوسرے پارے کے خاتمہ بخیر پر اجازت چاہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔